अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह जो यहाँ पे एक टूर निकलता है उम्रा सर्विस जो अल जिन्नत आप समस्त जानते मुस्लिम धर्म रे समस्त जमी समस्त होली प्लेस थाए सेहीपरि मुस्लिम धर्म रे मुसलमान भाई भौणी पवित्र स्थान जगह होची मक्का मदीना जो जे लाइफ रे थरे जहाँ भी से जगह को जीवार बहुत आवश्यक अच्छी आठी आप देखिए से जगह को पहुँचापी गोटे माध्यम दरकार जो माध्यम अल जिन्नत जे 2016 मसीह बेस्ट सर्विस दौची जमी मौलाना जो कथा कहते बहुत टूर अच्छा बहुत ट्राभेल्स अच्छा जो मैंने बहुत कथा कहती किंतु से जगह गलापर जो कथा कहती कथा कथा न थाए जो हिसाब से मौलाना कहते अल जिन्नत जो सर्विस दौची प्रत्येक जो मैंने जाइछंती जो मैंने हज करिक जाके उमरा कर जाके आसछंती समस्ते बहुत खुशी अच्छी आम समस्ते आशा और विश्वास ये अल जिन्नत सर्विस 2016 मसीह जो ओडिशा रे जो मैंने उमरा करने जाऊँ सर्विस दौरान आम समस्ते ये सर्विस रे समस्ते निजे गूगल निजे सर्च करेंगे देखिए ये खाली कथा नुहे वर्ड्स नुहे एटा रियली जो पहुँचला लव एफेक्शन सब जिन पाइबे जो था मौलाना कहते कि सेठी पहुँचला जो जिनस आम नहीं जाऊँ आमको धरिया पड़े ना समस्त रेडी था जो अल जिन्नत सर्विस दवापाई समस्ते प्रस्तुत था और मुझे निवेदन करी समस्ते अल जिन्नत को समस्ते जानतु गूगल सर्च करूँ जो सर्विस दौरान ओडिशा रे बेस्ट सर्विस आम समस्ते साथ दबा अल जिन्नत जो उमरा सर्विस को समस्त साथ देखी केमती आगू बढ़ा समस्त को अस्सलाम वालेकुम। मौलाना धन्यवाद कहेंगे एक बात दो बात कह दीजिए दो बात कुछ बोल दीजिए। कहाँ लगते भाई ये अली व अस्हाबी व बारिक वसल्लिम कमा तुहिब्बु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन सैयदना नबीना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबी व बारिक वसल्लिम कमा तुहिब्बु तर्ज़ा या करीम रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन फंसुरना अलल कौमिल मुजरिमीन फंसुरना अलल कौमिज़ ज़ालिमीन रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना वफ़िल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन्नार वअदखिलनल जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ु या गफ़्फ़ार या रहमर राहिमीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल अफ़्व वल आफ़िया फ़इन्नद दुनिया वल अज़ाबिल आखिरा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अर्शिल अज़ीम। हे अल्लाह हम सब के गुनाहों को मुआफ़ फरमा दीजिए। या अल्लाह हम सब के हाथ उठाने को कबूल फरमा लीजिए। या अल्लाह हम सब को आपने जो तौफ़ीक़ अता फरमाई असर की नमाज जमात के साथ पढ़ने की अल्लाह हम सब की नमाज़ों को कबूल फरमा लीजिए। ए अल्लाह तेरे घर की और तेरे हबीब सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार गुंबद खज़रा की ए अल्लाह उसके जाने वाले आज़मीन उम्रा और आज़मीन हज के लिए या अल्लाह ये अल जिन्नत टूर जो अपनी खिदमत के लिए या अल्लाह इस इलाक़े में ये ऑफिस कायम किए हैं या अल्लाह तो इसे कबूल फरमा। या अल्लाह नज़र बद से इसकी हिफाजत फरमा, हासिदीन की हसद से इसकी हिफाजत फरमा, शरीरों की शरारत से अल्लाह इसकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह ज़ालिमों के जुल्म से इसकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह फित्तीनों के फितन से इसकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह साहिरों के सहर से इसकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह इसे इखलास के साथ काम करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह लिल्लाहियत के साथ काम करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह खालिस या अल्लाह ज़ायरीन हज और ज़ायरीन उम्रा की खिदमत करने की गरज से या अल्लाह इस ऑफिस को और इसमें या अल्लाह काम करने वालों को कबूल फरमा। या अल्लाह पूरे सूबे के अंदर या अल्लाह इसकी खिदमत को आम और ताम फरमा। या अल्लाह नज़र बद से इसकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह आज की इस मजलिस में हमारे मुअज़्ज़ज़
قابل احترام حضرات علماء کرام موجود ہیں، یا اللہ حاجی موجود ہیں، یا اللہ حفاظ کرام موجود ہیں، مدرسین معلمین موجود ہیں، یا اللہ یہاں سفید داڑھی والے زیادہ ہیں، یا اللہ آپ کے حبیب کا فرمان ہے کہ جب سفید داڑھی والے آپ سے مطالبہ کرتے ہیں، فریاد کرتے ہیں، تو آپ کو غیرت آتی ہے، اے اللہ آپ فوراً اسے عطا کرتے ہیں۔ یا اللہ یہاں سفید داڑھی والے اور نائبین رسولوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، اے اللہ ان کے صدقے میں یا اللہ ہمارے اس الزینت کو قبول فرما، اے اللہ قبول فرما، یا اللہ اس میں کام کرنے والوں کو قبول فرما، اے اللہ اخلاص اور للہیت کے ساتھ خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، سچی نیت کے ساتھ خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جتنے لوگ ہاتھ اٹھائے ہیں، یا اللہ آپ انہیں مکہ اور مدینہ بلا لیجئے، یا اللہ مکہ مدینہ کوئی نہیں جاتا جس کو آپ بلاتے ہیں، جس کو آپ توفیق دیتے ہیں، یا اللہ اے اللہ آپ نے بڑے بڑے مالدار بادشاہ شاہوں کو اللہ نہیں بلایا، لیکن درویشوں کو، فقیروں کو، غریبوں کو، مفلسوں کو یا اللہ آپ اپنا مہمان بناتے ہیں، نبی کے دربار میں بلاتے ہیں۔ یا اللہ جتنے لوگ نہیں گئے ہیں، اے اللہ ان کے لیے غیب کے خزانے سے یا اللہ سبیل پیدا فرما، یا اللہ ان کے لیے انتظام فرما، یا اللہ سب ہاتھ اٹھانے والوں کو اور ہاتھ اٹھانے والوں کے گھر والوں کو، مرد عورتوں کو یا اللہ سب کو اپنے دربار میں بلا لیجئے، نبی کے دربار کی زیارت کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ یا اللہ بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ دائم عطا فرما، یا اللہ ظالم حکومت کا خاتمہ فرما، یا اللہ فرعونی حکومت کا خاتمہ فرما، یا اللہ فرقہ پرستوں کے ناپاک عزائم کو ناکام فرما، یا اللہ دشمن اسلام کی ناپاک سازشوں کو ناکام فرما، یا اللہ ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیجئے، یا اللہ دین اسلام کو سربلند فرما دیجئے، یا اللہ کفر کو، ظالم کو یا اللہ مغلوب فرما دیجئے، باطل کو مغلوب فرما دیجئے۔ اے اللہ آج کے جتنے لوگ بھی ہاتھ اٹھائے ہیں، یا اللہ ان میں سے جو سب سے زیادہ آپ کو مقبول اور محبوب ہو اس کے صدقے میں اور ہمارے اولیاء کرام بزرگان دین کے صدقے طفیل میں ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما لیجئے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمدللہ رب العالمین۔